ومولانا محمدا الذي كان صديقا في تصديقاتي عادلا في أحكامي غنيا في أموالي عليا في درجاتي فاطما في تطهيراتي حسنا في صفاتي شهيدا في تجلياتي بين العابدين بعباداتي باقرا في علم الأولين والآخرين بمعلوماتي صادقا في أقوالي كاظما في جميع أحوالي متمكنا في مقام الرضا جوادا كفه عند العطاء هاديا إلى سبيل النجاة عسكريا مع الغدرات مهديا إلى طريق اليقين غوث العالمين معين الملة والدين أشرف الأولين والآخرين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء أمته وشهداء محبته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما من علينا ربنا إذ بعث محمدا من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بعيده أيدنا بأحمد أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا اللهم صل على سيدنا محمد. شعر پیش اہل سنت شیر اسلام. اگر کوئی شیر ہند ہو، شیر کشمیر ہو، شیر پاکستان ہو، شیر بنگلہ دیش ہو، تو جہاں جہاں بنگلہ دیش ہے وہیں کا تو شیر ہوگا، جہاں تک ہندوستان ہے وہیں کا تو ہوگا. اگر کوئی شیر اسلام ہو تو جہاں جہاں اسلام ہے وہاں. ابھی آپ گیدڑوں کی جماعت کی بلا ویزا کے بھاگ دوڑ دیکھ رہے تھے اور ایک شیر آیا. جب یہ حال ہے ابھی داتا گنج بخش نہیں آئے، خالی بھیجا ہے. کھگڑیا ملتانی نہیں آئے، خالی بھیجا ہے. تو جب بھیجا کا یہ عالم ہے تو بھیجنے والے کا اللہ کرے یہ بھیجنا ان لوگوں کے بھیجے میں آئے. میں تو تقریر کر رہا ہوں اور انشاءاللہ بڑھتے دم تک کرتا رہوں گا. اس وقت میرا جی چاہتا ہے کہ میں علامہ کی تقریر کو متن بنا دوں اور اپنی تقریر کو اس کی شرح. دیکھو بھائی، یہ زندہ مردہ والا معاملہ چھیڑ کر بیٹھ گئے. پھر امتحان تو ایسے غیر سعید لوگ پیدا
सीधा सीधा जानवर हो तो समझ में आ जाए। हम तो ऊंट से घबरा गए थे कैफा को लेकर, वहां भी देखकर तो हैरत में पड़ गए। ये क्या टाइप है? आज तक शिर्क की ऐसी वो डिफिनीशन ही नहीं कर सकता जिस डिफिनीशन से खुद उसका मौलवी बचे। ये जो डिफिनीशन हमको कत्ल करने के लिए बनाते हैं, उससे इनका अपना मौलवी कत्ल हो जाए। जिसकी मिसाल हमने आपको दी थी। अब देखो, जिंदा मुर्दा, अभी तक तो हमारा कंसेप्ट यही है कि जो यहां बैठे हैं वो जिंदा हैं, और जिनकी रूह कब्ज कर ली जाए वो मुर्दा है। हजरत मलकल मौत आए और रूह को कब्ज कर लिया। Soul went out from our body, I became dead. If our soul in the body, we are alive. It was the concept of death and life. ये समझते रहे, लेकिन सुनो, भले हम जानवर हों, हैवान हों, लेकिन नातिक भी हैं, इंसान भी हैं। अब भले हम कुछ दिन तक इंसान रहे हों, अल्लाह के फजल से अब पक्के मुसलमान। और पक्का मुसलमान छोड़ नहीं सकता कुरान। वही हमारी जान, वही हमारा ईमान, वही हमारी पहचान। हमने कहा छोड़ो हाशमी मियां, ये इंग्लैंड है, यहाँ शेक्सपियर, विलियम ब्लाक, विलियम स्कॉट, वर्ड्सवर्थ, जॉन कीट्स, ये सब चक्कर छोड़, कुरान से सीधे सीधे पूछ ले, ये कुरान तेरी नजर में जिंदा कौन है? ये कुरान तेरी नजर में मुर्दा कौन? कुरान जिसे जिंदा डिसाइड करेगा वो हमें जिंदा मानना है, और कुरान जिसे मुर्दा डिक्लेयर कर देगा उसे हमें मुर्दा मानना है। न हिंदुस्तान देखेंगे न कब्रिस्तान देखेंगे, अल्लाह हम तेरा कुरान देखेंगे। कुरान क्या बोलता है वो देखना है। तो कुरान में जिंदा किसे कहते, मुर्दा किसे कहते, मैटर इजी हो गया कि नहीं? अब तो बेनूर इस्लाम में भी, नूरुल इस्लाम तो हमारे पास है, लेकिन बेनूरुल इस्लाम है, उसे भी तो ये मानना पड़ेगा कि कुरान का डिसीजन इज फाइनल। The decision of Quran is final decision, judgment of Quran, last judgment. No appeal against Holy Quran. ये तो मानना ही पड़ेगा ना। तो चलो कुरान से सीधे सीधे पूछ लो। अब देखो, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बुजैलियों, बुलैबियों, अतबा और शैबा को बारे कुरैश, मुशरिकीन अरब, जिस बिलीवर्स के मजमे में, जिस बिलीवर्स की भीड़ में रसूल पाक इस्लाम पेश कर रहे हैं, अपनी नबूवत पेश कर रहे हैं, तौहीद पेश कर रहे हैं, कलमा पेश कर रहे हैं, इस्लाम पेश कर रहे हैं, और अबू जहल एंड कंपनी इनकार कर रही, डिनाई करती, नहीं मानेंगे, इनकार बढ़ा दिया। काफिरों ने अपना इनकार बढ़ा दिया, रहमत आलम ने अपना इसरार बढ़ा दिया। रसूल इसरार कर रहे हैं, वो इनकार कर रहे हैं, नबी दावत पे दावत दे रहे हैं, काफिरों को वो ठट्टा कर रहे हैं, टांटिंग कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, इनकार कर रहे हैं, भाग रहे हैं, सांस ले रहे हैं, रसूल को देख रहे हैं मगर मान नहीं रहे हैं। यही सिचुएशन है। नबी काफिरों पर हक पेश कर रहे हैं और वो हक से इनकार कर रहे हैं। ड्यूरिंग दिस सिचुएशन जिब्रील अमीन है, वो ये इलाही लेकर और कहा खुदा फरमाता है, महबूब ये मुर्गे तुम्हारी सुनेंगे नहीं। मौता लफ्ज़ है, जाके कुरान में फाइंड आउट कर लेना। मौता, ये मौता तुम्हारी नहीं सुनेंगे, ये नहीं सुनेंगे, ये मुहावरा कन कहा जा रहा है, ऐसा नहीं कान से नहीं सुनेंगे। अब मैं यहाँ बैठा हूँ, एक साथ लगे जाते, सूफी साहब निकले, मेरे सूफी साहब कहाँ जा रहे हो? कहा शॉपिंग सेंटर जा रहा हूँ। मैंने कहा मेरे लिए तुम सुपारी लेके आना, कत्था लेके आना। मैं नहीं सुनता, वो कह के चला गया, मैं नहीं सुनता। थोड़ी मेरी बात नहीं सुनी, मेरे अल्फाज सुने, मैं नहीं सुनता का मतलब मैं नहीं मानता, किसी और से मंगा लो। तो ये जो नबी समात है, ये समात कबूल से महरूम है। या सुना ये आपकी बात मानेंगे नहीं, और रीजन ये है कि मौता
بزرگوں نے کہا ہے کہ موتا سے تشبیہ دی گئی ہے، ان بزرگوں کے سامنے میں اپنا بچپنا تو ضرور پیش کروں گا تاکہ میری اصلاح ہو کہ حضور کل موتا نہیں، موتا مطلق ہے، مطلق اپنی اطلاق پر جاری ہوتا ہے، اور جب کسی کا حقیقی معنی متاثر نہ ہو تو مجاز کی طرف عدول کی ضرورت بھی نہیں۔ قرآن نے موتا کہا ہے، مردہ کہا ہے، یہ مردے نہیں سنیں گے، حالانکہ وہ بول رہے ہیں، چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، ابھی ان کی روح قبض نہیں ہوئی، ابھی ان کا سول ان کی باڈی سے نکلی نہیں ہے، اور قرآن انہیں موتا کہہ رہا ہے، انکا لا تسمعوا الموتا، یہ مردے تمہاری نہیں سنیں گے، صم بکم عمی فہم لا یرجعون۔ ابو جہل کو قرآن نے اندھا کہا ہے، ابو جہل کو قرآن نے بہرا کہا ہے، گونگا کہا ہے۔ کیا ابو جہل کے پاس زبان نہیں تھی؟ کیا ابو جہل کے پاس آنکھ نہیں تھی؟ کیا ابو جہل کے پاس کان نہیں تھا؟ کان کافروں کے پاس ہے، آنکھ ہے کافروں کے پاس ہے، زبان کافروں کے پاس ہے، مگر قرآن کہتا ہے کہ کان رکھنے سے تم سننے والے نہیں ہو، آنکھ رکھنے سے تم آنکھ والے نہیں ہو، زبان رکھنے سے تم زبان والے نہیں ہو، بلکہ قرآن نے ایک نیا آئیڈیالوجی دیا کہ جو زبان رکھ کے حق نہ بولے وہ گونگا ہے، جو حق نہ سنے وہ بہرا ہے۔ تمہارے پاس کان ہے اور تم حق نہیں سنتے تو تم بہرے ہو، تمہارے پاس آنکھ ہے اور حق نہیں دیکھتے تم اندھے ہو، تمہارے پاس زبان ہے تم حق نہیں بولتے تم گونگے ہو، اور تمہارے پاس دل ہے تم نبی کو نہیں مانتے تو مردہ ہو، مردہ ہو۔ موتا محبوب یہ مردے تمہاری نہیں سنے۔ ابو جہل ابھی مرا نہیں ہو، قرآن نے مردہ کہا۔ ابو لہب مرنے سے پہلے مردہ، عتبہ مرنے سے پہلے مردہ، شیبہ مرنے سے پہلے مردہ، کفار قریش مرنے سے پہلے مردہ، جتنے بھی جس بلیورز میں سب مردہ۔ یہ مردہ سڑک چھاپ ملا نے نہیں، دنیا بنانے والے اللہ نے کہا یہ مردہ ہے۔ ملک الموت نے روح نکالی نہیں، مردہ چل پھر رہا ہے مگر مردہ، کھاتا پیتا اٹھتا بیٹھتا ہنستا جاگتا روتا گاتا ہے مگر مردہ، پلاننگ کرتا ہے مگر مردہ، دارو نغمہ بناتا ہے مگر مردہ، مرغیوں کو اکٹھا کر کے کانسپریسی کرتا ہے مگر مردہ، رسول پاک کے دروازے کو گھرواتا ہے مگر مردہ، باہر سے مدد مانگ کر کے ڈسٹربنس پھیلاتا ہے مگر مردہ۔ یہ سب مردے یورپ اور سب سانس لے رہے ہیں، ہاتھ پیر ٹھیک ٹھاک، سرکولیشن آف بلڈ از کنٹینیو بٹ مردہ، he is seeing by his own eyes but murda, he is talking by his tongue but murda, he is hearing by his ear but murda, he is thinking by his mind but murda, he is walking and talking but murda، ہاتھ پیر ٹھیک ٹھاک صحیح سلامت مگر مردہ، every part of the body is suitable on their places but مردہ، جسم کا ہر حصہ صحیح جگہ پر ورکنگ آرڈر میں ہے مگر مردہ، ہاتھ پیر صحیح ہے، سانس چل رہی ہے، خون دوڑ رہا ہے مگر مردہ۔ یہی قرآن چلتے پھرتے کھاتے پیتے ہاتھ پیر صحیح سلامت اسے تو مردہ کہہ رہا ہے، مگر یہی قرآن اس مرد مومن کو جو راہ خدا
حمزہ کا سینہ کٹ گیا ہے مگر زندہ ہے، کلیجہ نکل گیا ہے مگر زندہ ہے، ایک روایت ضعیفہ کے مطابق دانتوں سے چبایا گیا ہے مگر زندہ ہے، فاروق اعظم کو شہید کیا گیا مگر زندہ ہے، امیر حمزہ مر کے بھی زندہ ہے، کٹ کے بھی زندہ ہے، پٹ کے بھی زندہ ہے، ٹکڑے ہو گئے مگر زندہ ہے، مردہ نہیں، مردہ نہیں، مردہ نہیں۔ قرآن کہتا ہے بلحیا، بلکہ زندہ ہیں، کٹ گئے مگر زندہ ہیں۔ ابو جہل روح قبض نہیں ہوئی مگر مردہ، امیر حمزہ کی روح قبض ہو گئی مگر زندہ، فاروق اعظم کی روح قبض ہوئی مگر زندہ، ذوالنورین کی روح قبض ہوئی مگر زندہ، علی کی روح قبض ہوئی مگر زندہ، حسنین کریمین کی روح قبض ہوئی مگر زندہ، عباس کی روح گئی مگر زندہ، قاسم مارے گئے مگر زندہ، آل فاطمہ کو قتل کیا گیا مگر زندہ، خاندان نبوت کے ایک پھول کو کربلا کی دھرتی پر مٹانے کی ناپاک کوشش کی گئی مگر زندہ۔ میں پوچھتا ہوں مکے میں ابو جہل مرا نہیں تو مردہ کیوں، اور امیر حمزہ مار دیے گئے تو زندہ کیوں؟ ابو جہل مرا نہیں تو مردہ کیوں، امیر حمزہ کا سینہ کٹ گیا تو یہ زندہ کیوں؟ جواب ملے گا، جواب ملے گا کہ رسول کی وفاداری نے، توجہ چاہوں گا، توجہ چاہوں گا، رسول کی وفاداری نے فاروق اعظم کو مرنے نہیں دیا اور رسول کی غداری نے ابو جہل کو جینے نہیں دیا۔ اب بات شارٹیسٹ پسرورے سے یوں کہی جا سکتی ہے، اب ہماری سمجھ میں آ گیا، ہماری سمجھ میں آ گیا، یہ موت و زندگی اینجل آف ڈیتھ پر ڈیپینڈ نہیں کرتی، حضرت ملک الموت کے آنے جانے پر نہیں ہے، آئیں گے تو ہم مردہ ہو جائیں گے، نہیں آئیں گے تو ہم زندہ رہیں گے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بات تو قرآن کی یوں ہے کہ جو رسول کا وفادار ہے وہ زندہ ہے، جو رسول کا غدار ہے وہ مردہ ہے۔ تو رسول کی وفاداری کا نام زندگی ہے، یہ جملہ نوٹ کر لو، رسول کی وفاداری کا نام زندگی ہے اور رسول سے غداری کا نام موت۔ اب ٹھیک بتا دوں، اب تو سمجھ میں آ گیا نا زندہ کون، آج زندہ کون ہے؟ برطانیہ میں بہت سے لوگ زندہ ہیں، بہت سے لوگ مردہ، جب مکے میں بھی زندہ مردہ ساتھ رہے تو بلیک برن میں کیوں نہیں ساتھ رہیں گے؟ زندہ زندوں کی بات کرے گا، مردہ مردوں کی بات کرے گا، وہ جدھر دیکھے گا اس کو مردہ ہی دکھے گا۔ اگر کبھی پریشر میں وہ کوئی نبی کو بھی دیکھے اپنے انداز سے نا تو وہ بھی اسے مردہ ہی دکھائی دے گا۔ مگر زندوں کا معاملہ کیا ہے؟ موت آئی مگر موت مردہ نہیں بنا پا رہی ہے، موت تو ابھی حمزہ کو بھی آئی ہے، کوئی مولوی جو کہتے کہ موت نے انہیں مردہ بنا دیا، موت تو شہدائے بدر کو بھی آئی مگر موت شہدائے بدر کو مردہ نہ بنا سکی، موت امیر حمزہ کو مردہ نہ بنا سکی، موت فاروق اعظم کو مردہ نہ بنا سکی، موت شہید کربلا کو مردہ نہ بنا سکی، موت شہدائے پنجاب کو مردہ نہ بنا سکی، موت شہدائے کشمیر کو مردہ نہ بنا سکی، موت شہدائے ہند کو مردہ نہ بنا سکی، موت کسی شہید کو مردہ نہ بنا سکی، موت سید سالار مسعود غازی کو مردہ نہ بنا سکی۔ تو وہ موت جو نبی کے امتی کو مردہ نہ بنا پائے وہ امتی کے نبی کو کیسے مردہ بنائے گا؟
बोलो, शॉपिंग सेंटर में तुम जाओगे तो उधर तुमको कोई बेचने वाला मुर्गा मिलेगा क्या? हमें कहीं मुर्गा लेता देता है, मुर्गा देता है, मुर्गा लेता है, किधर देता है? मुर्दे में लेन देन नहीं है। अब कोई सिगरेट खरीदने के लिए चला जाए दुकान पर, बिल्कुल पाइप चाहिए, और दुकानदार देखे ये दफन में मुर्गा गवा तो बोलेगा एक पैकेट क्यों, पूरी दुकान ले मेरी जान छोड़, ये मुर्गा कहाँ गया है? मुर्गा लेता नहीं, मुर्गा देता नहीं, ये लेन देन हिंदू में हुए। देना देना तो हिंदू में हुए। हमने पाउंड दिया, उसने गोश्त दिया, हम जिंदा थे, हमने पाउंड दिया, वो जिंदा था, उसने चिकन दिया। ये लेने देने में एक पॉइंट बहुत इम्पोर्टेंट है, हम जो देंगे वो लेंगे नहीं। हम नोट देंगे तो कपड़ा लेंगे, नोट देंगे तो ड्रेस लेंगे, नोट देंगे तो मीट लेंगे, नोट दिया लैम लिया, नोट दिया चिकन लिया, नोट दिया तो मसाला लिया, नोट दिया तो ग्रीन चिली लिया। कभी कभी गलती से दरवाजा खटखटा में बदअकीदा लोग तो ये चिली काम आते। एक साइड से जा रहे हो, दूसरे साइड से निकले तो उसको भी अफसोस होता है। हम मुर्दों को जिंदों के घर नहीं जाना। फिर उसको पता चलेगा कि क्या होती है मेहरबानी और क्या होता है 3 लोटा पानी। तो जिंदा देता है, जिंदा लेता है। जिंदा देगा कुछ और, जिंदा क्या देगा? जो दुकान वाले को पसंद है। दुकान तो पहुंचती है, उसको क्या पसंद है? पाउंड पसंद है, पाउंड आवे तो पाउंड उसको पसंद, हम लोग ने पाउंड दिया। मटन मुझको पसंद, मैंने मुझ मटन लिया। हमको जो पसंद है वो दुकान वाला देगा, दुकान वाले को जो पसंद है वो हम देंगे, मगर लेने देने वाले दोनों जिंदा हों। और जिंदा है रसूल का वफादार, जो रसूल का वफादार वो जिंदा। तो जितने वफादार रसूल के फेथफुल ऑफ प्रॉफिट यहाँ है वो सब यहाँ जिंदा, और जितने फेथफुल ऑफ प्रॉफिट वहाँ है वो वहाँ जिंदा। गौसे आजम वहाँ जिंदा, सरकारे नक्शबंद वहाँ जिंदा, आकाश सुहरवर्द वहाँ जिंदा, खाजा गए खाजगा वहाँ जिंदा, महबूब इलाही वहाँ जिंदा, कुतुबुल अख्ताब वहाँ जिंदा, गंजे शकर वहाँ जिंदा, साजिद कलियरी वहाँ जिंदा, मखदूम समरा वहाँ जिंदा, ताजुल इराक वहाँ जिंदा, अबू बकर अब्दुल रज़्ज़ाक वहाँ जिंदा, अब्दुल वहाब वहाँ जिंदा, गौसे आजम वहाँ जिंदा, इमाम हसन वहाँ जिंदा, इमाम हुसैन वहाँ जिंदा, ज़ैनुल आबिदीन वहाँ जिंदा, अबू हनीफा वहाँ जिंदा, इमाम शाफई वहाँ जिंदा, इमाम मालिक वहाँ जिंदा, इमाम अहमद बिन हंबल वहाँ जिंदा। जितने रसूल के वफादार वहाँ हैं वो वहाँ जिंदा, और जितने यहाँ हैं वो यहाँ जिंदा। यहाँ के जिंदों ने वहाँ के जिंदों के बारे में सोचा, गौसे आज़म तुम्हें क्या पसंद है, गरीब नवाज तुम्हें क्या पसंद है, दाता गनीमत तुम्हें क्या पसंद है? अरे हमें सवाल के सिवा और क्या पसंद है? हमें सवाब पसंद है, हमें सवाब पसंद है। जब हमने देखा कि दाता अली को सवाब पसंद है, ज़करिया मुत्तानी को सवाब पसंद है, हमने देखा कि सरकारे कलंदर को सवाब पसंद है, मखदूम सरदारी से पूछा अभी तक तू समझा नहीं, अल्लाह की राह में निकलने के लिए, हुसूल सवाब के लिए, अपनी बंदगी को मोतबर बनाने के लिए तख्त सिमनान को मैंने ठोकर मारा है, ताज को सर से उतार करके फेंक दिया है, दौलत को अपनी फूट की नोक पर मारा है, तुझे पता नहीं मुझे सवाब पसंद है। अब जब देखा कि पीरन पीर को सवाब पसंद है, जब मैंने देखा मेरे पीर दस्तगीर को सवाब पसंद है, जब मैंने देखा मेरे पीर रोशन ज़मीर को सवाब पसंद है, मैंने देखा मुल्तान वाले को सवाब पसंद है, मैंने देखा कि मीरपुर वाले को सवाब पसंद है, मैंने देखा अजमेर वाले को सवाब पसंद है, मैंने देखा कि चौचा बरेली बदायूं वाले को तो सवाब पसंद है, मैंने देखा कि गुजरात वाले को तो सवाब पसंद है, लाहौर वाले को तो सवाब पसंद है, बगदाद वाले को भी सवाब पसंद है, करबला वाले को भी सवाब पसंद है, नजफ वाले को भी सवाब पसंद है, मदीने वाले को भी सवाब पसंद है। तो जब हमने देखा कि उनको सवाब
पूछा क्या क्या करना सवाब है। वो कहा हर अच्छा काम और अच्छी नीयत से करो तो बहुत सवाब है, अच्छा काम करो तो वही सवाब है, और अगर अच्छी नीयत हो जाए तो बड़ा सवाब है, बहुत बड़ा सवाब है। कुरान पढ़ना सवाब है, आयतें पढ़ना सवाब है, कलमा पढ़ना सवाब है, दरूद पढ़ना सवाब है, पाकीज़ा खाना बनाना सवाब है, और बुला के खिलाना सवाब है। खुद भी तो बिस्मिल्लाह करके खाना सवाब है, खुद भी तो बिस्मिल्लाह करके खाना सवाब है। अब हमने वहाँ तकरीर कराई वो सवाब, नाम पढ़ाया वो सवाब, कलमा पढ़ाया वो सवाब। जब हमने 25 तरीके से सवाब जमा कर लिया तो हमने किया ईसाले सवाब। अब उसको सवाब को हमने भेजा, लोग तुम्हें गौसे आज़म पसंद है दे रहा हूँ, गरीब नवाज तुम्हें पसंद है दे रहा हूँ, आकाए नक्शबंद तुम्हें पसंद है दे रहा हूँ, सरकारे सोहरवर्द आपको पसंद है दे रहा हूँ। तो जो वलियों को पसंद है वो हमने भेजा, गौसे आज़म को भेजा। अब जब गौसे आज़म की पसंद बगदाद में पहुंची तो वहीं से देख रहे हैं, ये समझ देखो इसको, मैं अब्दुल कादिर, ये मेरा गुलाम कादिरी है, और कादिरी होकर ये मेरी पसंद जानता है, तो मैं क्या मजहरे कुदरत होकर इसकी पसंद नहीं जानता हूँ, क्या मैं इसकी जरूरत नहीं जानता हूँ। ये तो बे औलाद है, एक औलाद की तड़प रखता है, ये पढ़ रहा है, कामयाबी चाहता है, ये कर्ज से दबा हुआ है, सुबुकदोशी चाहता है, ये बीमारी में मर रहा है, जिंदगी चाहता है। तो जो गौसे आज़म को पसंद है वो बंदे ने यहाँ से भेजा, और जो इस बंदे को पसंद है गौसे आज़म ने वहाँ से भेजा। जो सिद्दीक़ अकबर को पसंद है यहाँ से हमने भेजा, जो फारूक आज़म को पसंद है वो हमने यहाँ से भेजा, जो उस्मान गनी को पसंद है यहाँ से हमने भेजा, जो मौला अली को पसंद है वो हमने यहाँ से भेजा, जो गौसे आज़म को पसंद है वो यहाँ से भेजा, जो दाता गंज बख्श को पसंद है वो यहाँ से भेजा, जो ख्वाजा अजमेरी को पसंद है वो यहाँ से भेजा, और मदीने वाला जो हमें जरूरत है मदीने से भेजा, बगदाद वाले के बगदाद से भेजा। हमने दिया, हमने, ये सुन्नी बड़ा होशियार है, ईसाल भी करता है वसूल भी करता है, ईसाल भी करता है और वसूल भी करता है। तो हम जिंदा, हमने दिया, मुरीद जिंदा, मुरीद ने भेजा, पीर जिंदा, पीर ने पलटाया। तो हम जिंदा वो जिंदा, तभी तो लेन देन है ना। अब जरा जमात के मुर्दों को देखो, न इधर से कुछ जाता है न उधर से कुछ आता है। अब इस पर एक बात बड़ी तवज्जो वाली है, और वो ये है कि मामला कब्र का छेड़ करके अल्लामा बैठे हैं। अब सुनकर खबर नहीं कर पा रहा हूँ सब खबर है। जैसे पहुंचा, इम्तिहान है ना, एग्जामिनेशन होगा, एग्जामिनेशन, खबर एग्जामिनेशन है ना, जिंदगी भर इम्तिहान नहीं लिया, फाइनल है। कुछ तंबीहें रही हमारे साथ, कुछ आजमाइशें रही हमारे साथ, वो भी पेपर करते रहे। अब रिजल्ट आने वाला दिन ये कि कवर में चलो। अच्छा तुम्हारे इंग्लैंड में भी एग्जामिनेशन हुए क्यों बेटा? होता है ना यहाँ एग्जामिनेशन, फिजिक्स केमिस्ट्री बॉटनी के एग्जामिनेशन होते हैं ना, अरिथमेटिक ज्योमेट्री अलजेब्रा के इम्तिहान हुए, इंग्लिश लिटरेचर का इम्तिहान, पोएट्री और प्रोज के एग्जाम्स होते हैं, ग्रामर का इम्तिहान होता है। तो क्या 6 महीना पहले बता देते हैं क्या पूछने वाले हैं? 1 महीना पहले मालूम होता पेपर क्या है? अरे जो अभी तो हजरत आए हैं पाकिस्तान से, ये जब हाई स्कूल का इम्तिहान हो गए ना पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, 4 घंटा पहले नहीं मालूम क्या पूछा है। पहले अंदर जाओ, examination hall. You entered into examination hall and find out where is your seat. Sit properly. Await. Done. 1 घंटा बजा। काफी डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। अपना रोल नंबर लिखो, रोल नंबर और सब्जेक्ट का नाम, सेंटर का नाम लिखो। बैठो, पेपर है, वेट करो। थोड़ी देर के बाद पेपर बनो। बराई मेहरबानी मंदिर या गैर
सवालों में से 5 सवालों का जवाब दो, 13 सवाल कर लिए। मैं एक ऐसे मुल्क में पैदा हुआ कि ये शीरी जुबान वहां पढ़ने को नहीं मिलती। जहाँ उर्दू पैदा हुई है वही ना कदरी की शिकार है, मगर अपनी खूबसूरती से मरती भी ना। उसे ऑफिस से तो निकाला गया मगर फिर से नहीं निकाला जा सका। हम सहयोग आ गया निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दो। Solve any 5 questions. There are 13 questions in the paper and the order of the board. Solve any 5 questions. अब था मैथमेटिक्स का, और मैथमेटिक्स के अगर सब सवाल आते हों, if I can solve, तो within 20-25 minutes, completed first, second, third, fourth, fifth. 5 questions solved by me. A time a lot, 2 hours in the hand. What will I do? I thought, solve all questions. 13 of 13. From 1 to 13 I solved and I wrote. Pick. You see any 5 questions? अगर कोई 5 सवाल कर डालो, मैंने कहा तुम ही कोई 5 सवाल देख डालो। लेकिन भाई अगर 1 हफ्ता पहले मेरे को मालूम हो जाए कि पेपर क्या है, तो पेपर बदल जाएगा। पेपर आउट, पेपर आउट, पेपर आउट, a great shout. The department, educational department changed the paper and new paper printed, secret, covered. अगर डिस्कवर हो जाए ना, एग्जामिनेशन कहते उसी को है कि क्वेश्चन स्टूडेंट को मालूम ना हो। When the student will enter into examination hall, then he will know that what is question, and then he will write answer. 1 दिन पहले, 1 वीक पहले, 1 महीना पहले, 6 महीने पहले मालूम हो जाए तो चेंज हो जाएगा ना। अरे दुनिया इम्तिहान लेती है तो पेपर को छुपा मगर अपने नबी का करम देख, अपने उनका दिया हुआ बेहतरीन धर्म देख, मुस्तफा का करम देख कि अभी तू मरा नहीं है। 1400 बरस पहले रसूल ने कब्र का पेपर आउट कर दिया। पहला सवाल मन रब्बों का, दूसरा मदीनों का, तीसरा मकुंता तखुल फी हज़र रजील। 3 सवाल होंगे, 3 ये होंगे, तीनों का सही जवाब ये है, करेक्ट आंसर ये है, रॉन्ग आंसर ये है। करेक्ट आंसर भी बता दिया, रॉन्ग आंसर भी बता दिया। 1400 बरस पहले पेपर आउट कर दिया। अब भी अगर ये फेल हो गए हैं, इतने कंडम सुभान अल्लाह। अच्छा, उधर सब कितने सवाल हुए? मन रब होगा, रब के बारे में। Who is your Lord? All right, man रब। Next, मादीनों का, what is your religion? दीन। मा कुंता तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल। थर्ड किसके बारे में? होली प्रॉफिट। चौथा सवाल, नो, दैट्स ऑल। 3 ही सवाल होंगे, पहले रब, फिर दीन, फिर नबी। हज़रत तरतीब ऐसी की। ये जो क्वेश्चन है ना, 1 by 1, फर्स्ट अल्लाह के बारे में, फिर दीन के बारे में, फिर नबी के बारे में। काय को अल्लाह के बाद नबी के बारे में क्यों नहीं पूछा? ये बीच में दीन कहां से आ गया? अल्लाह, फिर दीन, फिर नबी, लास्ट में नबी। नबी तुम ऐसे आखिरी नबी हो, सवाल में भी आखिरी हो, ताकि अहमद के गुलाम को भी मालूम रहे जैसा नबी है जिसके बाद नबी का जानती नहीं। अबे वजूद में भी नहीं है और खबर के सवाल में भी ये लास्ट। लेकिन फिर भी बात तो और समझ में आनी चाहिए। यह तरतीब मुफ्ती का रहती क्यों है? पहले खुदा के बारे में, फिर दीन के बारे में, फिर नबी के बारे में एक नुक्ता बदल वक़ूअत करता हूँ। अगर चादर के नीचे a man is covered by
یہ کون ہے؟ تو آپ کہیں گے حضرت یہ تو چادر کے نیچے دبا ہے. ابھی تو ٹائم اتنا خراب ہے کہ چہرہ دیکھ کے بھی ہم مذہب نہیں بتا سکتے. ٹائم تو اتنا اکورڈ ہو گیا، ٹیپیکل اور کریٹیکل ہے کہ اپن فیس دیکھ کے بھی نہیں بتا پاتے کون ہے. اس کو گڈ مارننگ بولوں کیا السلام علیکم بولوں کہ نمستے بولوں کہ کچھ نہیں سمجھتے بولوں، پتہ ہی نہیں چلتا. اب چہرہ دیکھ کر کے مذہب معلوم نہ ہوئے تو چادر کے نیچے کون ہے؟ اللہ جانے اللہ کو مانتا بھی ہے کہ نہیں مانتا. تو پوچھنا یہی من ربوں کا. تو آپ نے پہلا سوال کیا تیرا رب کون ہے؟ تو چادر کے نیچے لیٹا لیٹا بولا میرا رب اللہ. ہم سمجھ گئے یہ ہندو نہیں ہے، ناستک نہیں ہے، یہ نیچری نہیں ہے، اللہ کا ماننے والا خدا کو مانتا ہے. مگر پھر ایک ڈاؤٹ پیدا ہوا، اللہ کو ماننے والے تو اور بھی لوگ ہیں. کس بنیاد پہ اللہ کو مانتا ہے؟ اس کا گراؤنڈ کیا؟ اللہ کو ماننے کا بیس کیا ہے؟ عیسائیت کی بنیاد پر مانتا ہے کہ یہودیت کی بنیاد پر، مجوسیت کی بنیاد پر مانتا ہے کہ ہندو مت کی بنیاد پر، بدھسٹ کی بنیاد پر مانتا ہے کہ جینسٹ کی بنیاد پر؟ یہ جتنے ریلیجن ہے ہر ریلیجن میں اللہ کو مانا جاتا ہے، خدا مانا جاتا ہے. تو یہ کون سے پوائنٹ آف ویو سے مانتا ہے؟ کیا گراؤنڈ ہے ماننے کا؟ ہم لوگ سے پوچھا بول تیرا دین کیا ہے؟ تو بولا میرا دین اسلام ہے. چادر کے نیچے سے بولا اسلام ہے. ہم سمجھ گئے اسلام اس کا دین ہے. اور لائٹ اب یہ ہندو نہیں ہے، نہ نیچے کھوٹی ہے نہ اوپر چوٹی ہے، ہندو نہیں. معلوم ہو گیا الگ قسم کی آندھی ہے، غلط قسم کا گاندھی نہیں ہے، الگ قسم کا کچھ ہے. یہ عیسائی بھی نہیں ہے، بولتا ہے میرا دین اسلام ہے. یہ یہودی نہیں ہے، کیونکہ آنسر سے کلیئر ہو گیا جب دین اسلام ہے تو یہ یہودی نہیں ہے، عیسائی نہیں ہے، نصرانی نہیں ہے، یہ مجوسی نہیں ہے، یہ بندھی ہوئی داڑھی نہیں ہے، کھلی ہوئی داڑھی ہے. تمہارے یہاں سے تو بندھی ہوئی داڑیاں نکل کر کے ہمارے علاقے میں آ گئی نا. تو باندھ کے داڑھی نکلتے تاکہ کھلنے نہ پائے، مسلمانوں سے ملنے نہ پائے. پتا نہیں پڑا یہ سکھ نہیں ہے، عیسائی نہیں ہے، یہ ہندو نہیں ہے، بولتا ہے. لیکن پھر ایک شبہ آ گیا کہ اسلام میں بھی تو بہت سے فرقے ہیں. ایک کون سے فرقے سے تعلق رہتا ہے؟ جو فرقہ بنے گا وہ نبی کے نام پر تو چلو اس کے بارے میں پوچھ لے، لیکن نبی کے بارے میں اس کا آئیڈیا کیا ہے؟ ماں کنتا تقولو فی ھذا الرجل. اور دوسری توجیہ یہ ہے کہ خدا کو ماننا دعویٰ ہے، اسلام کو ماننا دعویٰ ہے، رسول کو ماننا دلیل ہے. اس لیے دلیل دعوے کے بعد آتی ہے. دعویٰ اسلام کا ہے، دلیل میرا نبی. امتحان یہ ہے کہ دعوے کو دلیل کے ساتھ مانتے ہو یا کسی جماعت کے ذلیل کے ساتھ مانتے ہو. اسلام کو تو دونوں مانتے. اور تیسری بات یہ ہے کہ یہ بتانا ہے کہ صرف اللہ کا ماننے والا اگر مسلمان ہوتا تو ایک ہی سوال ہوتا، من ربوں کا. فرشتے نے پوچھا من ربوں کا، تمہارا رب کون ہے؟ ہم نے جواب دیا اللہ. کھول دے جنت کی کھڑکی، اللہ کے نام پہ نہیں کھلی. صرف اسلام اور مسلمان کہنے سے بھی کام نہیں چلے گا، ورنہ فرشتے نے پوچھا تھا ماں دینوں کا تمہارا دین کیا ہے؟ اب بندے نے جواب دیا دین الاسلام. اب کھول کھڑکی، ابھی بھی نہیں کھلی. تو یہ جو اللہ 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 ہماری جماعت اسلامی اللہ اللہ کر کے تم جاہلوں میں گھس جاؤ، اسلامی کر کے وہ جماعت بنا لے میں اور کہ بس کافی ہے. اگر اتنی کافی ہے تو قبر میں دو ہی سوال ہوتا. بندے نے کہا میرا رب اللہ ہے اور میرا دین اسلام. کمپلیٹ جواب نہیں ہے. کبھی تو تیسرا سوال ہے، ان کا سنو اللہ کو مانو
کی حضرت رچی. اور جیسے ہی یہ سوال ہوا, اللہ کے بارے میں سوال ہوا تو قبر کی حالت ویسے ہی. من ربو کا ربی اللہ, جیسی قبر تھی ویسے ہی رہی. دوسرا سوال ہوا ماضیلوں کا, تمہارا دین کیسا, قبر جیسی تھی ویسے ہی رہی. اور جیسے ہوا باقوتا تقولوں کی حاضر رجل, قبر ہی بدل گئی. سرور کائنات, فخر آدم, رسول آدم, نور مجسم, رحمت عالم, نیجر آدم, خلیفۃ اللہ آدم, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وصال حسن و جمال کے ساتھ وہی آنکھیں پڑ جائے ابو بکر پر تو صدیق اکبر ہو جائے, وہی آنکھیں عمر پر ڈال دیں تو فاروق اعظم بن جائے, وہی آنکھیں ہماری قبر, وہی چہرہ بلال دیکھ لیں تو اسلام کا اعلان بن جائے, وہی گیسو کہ سلمان اسیر ہو جائیں تو فیضان مصطفیٰ بن جائے. وہ نور مجسم ہماری قبر میں آیا, ہم نے اسے دیکھا, اس نے ہمیں دیکھا. اب جس کی جیسی عادت ہوگی وہی تو کرے گا. سنی ہے تو کھڑا ہے, دیوبندی ہے تو پڑا ہے. جس کی جیسی عادت ہوگی ویسے ہی تو ویلکم کرے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز آئے, بولے شبیہ آوے نبی نہ آوے. ارے تو باہر اتنی پکی رپورٹ تیرے ہوگا یا باہر اوپر رہ کر کے تیرے کو اندر کا معلوم, نبی نہ آوے, فوٹو آ جائے, تصویر آوے. نبی نے تصویر بنانے کو بولا, منع کیا کہ نہیں کیا؟ unnecessary photography is strictly prohibited in Islam. unnecessary, غیر ضروری, بلا ضرورت شرعی تصویر بنانا کھینچوانا حرام ہے نا, پوری دنیا کے لیے نا, اور قیامت تک کے لیے. اور نبی اپنی بنا کے سپلائی کر رہے ہیں, ہم کو روک رہے ہیں, اور اپنی بنا کے قبر میں سپلائی کریں گے. ایک بات اور سن, تصویر ہے, تصویر ذات نہیں. یہاں جو منبر پر بیٹھا ہے وہ ہاشمی ہے, مگر ہاشمی کی فوٹو ہاشمی نہیں ہے. رام لال کو پھانسی دینا, کس کو دینا پھانسی؟ رام لال کو مرڈر کیا تھا, اس کو پھانسی دینا. وہ بولا میری تصویر کو پھانسی دے دو. عبداللہ خان نے قتل کیا, جج بولا پھانسی, اور جب پھانسی کے پاس لے گئے تو بولا آخری آرزو, اور کہا یہ جج صاحب بولو یہ کیا ہے؟ کہا یہ تو عبداللہ تو ہے. میں ہوں نا؟ ہاں میں ہوں. آپ ہی ہیں؟ کہا میں ہوں, اور میرے کو پھانسی ہوئی ہے, کسی کو دے دو. اور بولے کہ فوٹو جو ہے وہ ذات نہیں ہے, ہاشمی ہے. یہ تاج ہاشمی نہیں ہے, یہ گلاس ہاشمی نہیں ہے, یہ میرا ایبا ہاشمی نہیں ہے. رسول ہے. رسول کی نالین میرے سر کا تاج ہے, مگر وہ رسول نہیں ہے. رسول کا لباس میری معراج ہے, مگر لباس رسول نہیں ہے. رسول کی تصویر دل میں بس جائے تو میری معراج ہے, مگر رسول کی تصویر رسول نہیں ہے. اور جو رسول نہ ہو اسے رسول کون کہے گا؟ جو نبی نہ ہو اسے نبی کون کہے گا؟ مگر قبر میں مومن کا جواب یہ آتا نبی محمد الرسول اللہ, یہ ہمارے نبی ہیں. مسلمان صرف نبی کو نبی کہے گا, کسی غیر کو نبی نہیں کہے گا. ثابت ہوا کہ ذات رسول قبر میں کھڑکی کھلتی ہے, کھڑکی کھل جاتی ہے. تم نے بلک بند کی قبر میں اپنے باپ کو ڈال دیا, اچھا, اور رسول پاک پہلے ہی سے قبر میں ہے, ہاں ٹھیک ہے, اور کھڑکی کھلتی. میں بولا یہ برطانیہ ہے, کنارے کنارے سمندر ہے, کھڑکی کھولے گا تو پانی نہیں گھس جائے گا. تو بولے زمین سمٹ جاتی ہے, زمین چپک جاتی ہے. زمین بہت پھیلی ہے لیکن چپک جاتی ہے. جب چپک جاتی ہے تو سرکار کی قبر انور سے اور اس سنی مسلمان کی قبر کے بیچ میں جو گیپ ہے نا وہ چپک گیا, کھڑکی کھل گئی.
اس نے دیکھ لیا. میں نے کہا اللہ اللہ تیرے کو زمین سے اتنی محبت ہے, اتنی عقیدت ہے, یہ زمین جس میں تم مٹ جائے گا اس سے اتنی محبت ہے کہ زمین میں سمٹنے کی طاقت مان لی, نبی میں آنے کی نہیں مان رہا ہے. پوری زمین سمٹا دیا. تھوڑا سا سوچو نبی کے آنے میں کیا مذائقہ تھا. اچھا کھڑکی پر بات آئی ہے تو اب حضرت علامہ کا چہرہ دیکھتا جاؤں گا, بولتا جاؤں گا. ایسے لوگ کہاں بار بار ملتے ہیں جی. گیدڑ تو بہت ملے, اصل کم ملے. اچھا جنگل کا بھی یہی سسٹم ہے. بھیڑ بہت ہوں گے, بھیڑیے بھی ہوں گے, شیر بھی ہوں گے, اور یہ نکلتے کب ہیں. میں نے بھیڑوں سے پوچھا تو نکلتا کب ہے, تیری جماعت کب نکلتی, بولے جب شیر سو جاتا. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بظاہر باقاعدہ حیات جلوہ گر ہے, رونق افروز ہے, اور مدینے میں ان کے چہرے کی شعائیں بکھری ہوئی ہیں. اپنے رحمت بن کر پرست رہے. صدیق اکبر ساتھ ہیں, فاروق اعظم ساتھ ہیں. نبی کی آنکھوں کے سامنے in the presence of prophet a sahabi passed away. A sahabi passed away in the presence of prophet. نبی نے نہلوایا, کفنوایا, اٹھوایا, نماز جنازہ پڑھایا, جنت البقیع پہنچایا, قبر میں اتروایا, مٹی دلوایا, دعا فرمایا, صحابہ کو لیا, مسجد نبی کی طرف لوٹ پڑے. ہوا ہے کہ نہیں؟ نبی اوپر ہے, صحابی قبر میں. رسول لے کے چل پڑے جماعت صحابہ. صدیق صاحب, فاروق صاحب, سعد و سعید صاحب, طلحہ زبیر صاحب, ابو عبیدہ صاحب, ابن عوف صاحب, علی صاحب, ہر صحابی جو اس وقت موقع پر موجود ہیں ان کے ساتھ. رسول چل پڑے اہل بیت والی گلی سے, اور ادھر قبر میں فرشتہ آیا, اس نے جگایا, صحابی کو بٹھایا اور پوچھا من رب کا. اور نبی اپنے صحابہ کو لے کر مٹی دے کر واپس چل رہے ہیں. صحابی نے جواب دیا ربی اللہ, تیرا رب اللہ ہے. رسول اپنے صحابہ کو لیے اور آگے نکل گئے. تب دوسرا سوال فرشتے نے قبر میں صحابی سے کیا, ما دینوں کا, تیرا دین کیا ہے. رسول اپنے صحابہ کو لیے بالکل بابا جبریل یا بابو نسا کے قریب. صحابی نے جواب دیا دین اسلام, میرا دین اسلام ہے. رسول اپنے صحابہ کو لیے بالکل بابو نسا یا بابا جبریل میں بس داخل ہونے والے. دوسرے سوال جب نہ کنتا تکونو کی حاضر رجل, جب صحابی جنت البقیع کی قبر میں رسول کو دیکھ رہا ہے, اور ابو بکر اپنے بغل میں دیکھ رہے ہیں, عثمان اپنے پہلو میں دیکھ رہے ہیں, علی اپنے ساتھ دیکھ رہے ہیں, تو انجمن صحابہ میں بھی وہ صحابیوں کی بھیڑ میں بھی موجود ہے قبر میں. اب کھڑکی کیسے کھولو گے؟ اور کھڑکی مسجد نبوی سے جنت البقیع کوئی کھڑکی. رسول زمین پر ہیں, اوپر our beloved prophet is alive. زمین پر اور صحابی زمین میں. اوپر سے نیچے کیسے کھڑکی کھولے گا؟ میں کیوں نہیں لیتا کہ خدا نے اپنے مضبوط کو وہ قوت قدسیہ عطا کی ہے کہ پیغمبر جب چاہو جہاں چاہو جا نبی کہاں سے آتے ہیں؟ مدینے سے آتے ہیں. کہاں سے ہیں؟ اسلام آباد آتے ہیں. کہاں سے ہیں؟ کراچی آتے ہیں. کہاں سے ہیں؟ ہندوستان بھی آتے ہیں, بنگلہ دیش بھی جاتے ہیں, پوری دنیا میں جاتے ہیں. کہاں جاتے ہیں؟ قبر میں جاتے ہیں. چائنا کی قبر, مدینہ, کراچی اور مدینہ, اسلام آباد اور مدینہ, دلی اور مدینہ, بڑا بہت مارجن ہے, بہت فاصلہ ہے. تو سرکار جب آتی ہے تو اسپیڈ کیا ہے؟ رفتار. کوئی براق کی رفتار کی تحقیق کر رہا ہے, کوئی جبریل کی رفتار کی تحقیق کر رہا ہے. تو آج کل تو وہ زمانہ یہ جہاز ہے, رفتار کیا ہے, وہ ایروپلین ہے, رفتار کیا ہے, اور وہ ایک چلا ہے امریکہ سے آسٹریلیا کو جاتا ہے, آواز سے زیادہ تیز رفتار ہے. بڑا معاملہ ہے. تو ہم نے سوچا بھائی یہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے, اور یہ جو ہے ایٹمی ایج ہے, کمپیوٹرائز سسٹم چل رہا ہے. سب لا اس بچے کو بھی
करने के लिए हम भी थोड़ा सा सोचे क्या रफ्तार है। तो अब हम क्या रफ्तार बताएं? सरकार मदीने में है और सवाल ब्लैकबर्न में हो रहा है। माकुंता तकुल्लु फी हाज़ा रजुल, या नबी आपको ब्लैक बनाने में, कब्र में आने में क्या टाइम लगा? अभी पूछना है, समझना है, कैसे पूछें कैसे समझें। तो हमने सोचा कि मामला क्या है। अब जरा सवाल पढ़ो तो। माकुंता तकुल्लु फी हाज़ा रजुल, 4 सेकंड लगे। माकुंता तकुल्लु फी हाज़ा रजुल, 5 सेकंड। माकुंता तकुल्लु फी हाज़ा रजुल, 4 सेकंड। माकुंता तकुल्लु फी हाज़ा रजुल, 3 सेकंड। सवाल उतने, अब कई सेकंड में हो ये तो पूछने वाले पर है ना। मैं कहा ये नबी, आपको मदीने से मोमिन की खबर में, सुन्नी की खबर में आने में टाइम कितना लगता है? कब मेरे टाइम न पूछ, उस फरिश्ते से पूछ कि उसे सवाल करने में कितना टाइम लगता है। उसके सवाल करने में टाइम है, मेरे आने में। ऐसा तो रसूल एक ही है और खबरें बहुत है। और ये मरने वाले भी आपस में सेट नहीं करते कि कब मरने मर गए। अबे क्या सुबह 6 बजे मर गए, 7 बजे मर गए, 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, 13 बजे, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ये मैं क्या कहिए 24। हम हिंदुस्तानियों की घड़ी में तो 12 के बाद 1 है। हमारे यहाँ तो 12 का काम 1 तक पहुंचा। घड़ी दे, हमारे यहाँ तो 12 का काम है 1 तक ले जाना। और देखना ले कि मक्के में जो 12 वाला आया तो 1 ही तक तो ले गया। 11 का काम है 12 तक ले जाना। 11 का काम है सुई को 12 तक ले जाना। 12 का काम है 1 तक ले जाना। गौसे आजम का काम है रसूल आजम तक ले जाना। रसूल आजम का काम है खुदाए वाहिद तक। हमारे यहाँ तो मामला दूसरा है। मरते हैं साहब। अब ऐसा मान लो कि अब मुफ्ती साहब आप बताओ, हिंदुस्तान में रोजाना एक जिले में कितने मर जाते होंगे? अरे कितने काफिर मर जाते हैं उसको बता सकते हैं आराम से, सैकड़ों। तो पूरे सूबे में हजारों। फसाद हो जाए तो लाखों, बम ब्लास्ट हो जाए तो ताकत नहीं बनी। 12 बजे हजारों इंडिया में मर गए, हजारों पाकिस्तान में, हजारों बांग्लादेश में, दिन में 12 बजे। उसी टाइम पर फ्रांस में मर गए सैकड़ों, हर जगह मरे। अब समझने के लिए कि हजारों मरे थे डिफरेंट कंट्रीज में, लेकिन 12 बजे किसी मुसलमान को दफनाया फ्रांस में, ठीक 12 बजे दफनाया पेकिंग में, 12 बजे दिल्ली में, 12 बजे इस्लामाबाद में, 12 बजे सीरिया में, 12 बजे लीबिया में, 12 बजे जॉर्डन में, 12 बजे सऊदीया में, 12 बजे कुवैत में, 12 ही बजे वही टाइम पर सारी अमेरिका में, इंग्लैंड में, पूरी दुनिया में नहलाया गया, कफनाया गया। तब 3 बजे छुट्टी मिली जो वो कब्र में गया। 3 बजे फरिश्ता निकला, मंडप को कहा
रोका जा सका, जिस पैगंबर को हिंदुस्तान में आने से हिंदुस्तान की ताकूती ताकत न रोक सकी, जिस पैगंबर को भारत की धरती पर आने से वहां का कानून न रोक सका, हिमालय की बुलंदी न रोक सकी, पहले हिंद के तूफान न रोक सके, अटलांटिक ओशियन की मौजें न रोक सकी, ब्रिटिश राज से न रोक सका, जिस पैगंबर को काफिरों की ताकत न रोक सकी, उस पैगंबर को मिलाद में आने से नजदियों की ताकत क्या रोक पाएगी, देवबंदियों की ताकत क्या रोक पाएगी। मेरे दोस्तों, उस पैगंबर को आने से गैरों के घरों में जाए, अपनी ही महफिल में नहीं आएगा, अपनी ही मजलिस में नहीं आएगा, अपनी ही बस में नहीं आएगा। हम ये नहीं कहते कि जब हम मिलाद करते हैं तो नबी आते हैं, हम ये नहीं कहते कि हर मिलाद में नबी आते हैं, हम कौन है ये कहने वाले कि वो आते हैं। हम तो सिर्फ ये दावा करते हैं कि वो आ सकते हैं, वो आ सकते हैं, तुम रोक नहीं सकते। आ जाए तो उनका फजल है, ना आए तो उनका अदल है। हम फजल के तलबगार हैं। मजलिस सजाए बैठे हैं, घर को सजाए बैठे हैं, कारपेट लगाए बैठे हैं, रस्ते में दिया बिछाए हैं, अपनी आंखों को राह मुस्तफा में बिछा दिया। आओ चाहे ना आओ चाहे ना, जलवा कीजिए खाह पर्दा कीजिए, जलवा कीजिए खाह पर्दा कीजिए, मुझको अपने पास रखा कीजिए, जलवा कीजिए खाह पर्दा कीजिए, मुझको अपने पास रखा कीजिए। हम ये नहीं कहते कि नबी आते हैं, अरे आका हैं, मालिक हैं, दाता हैं, मावा हैं, मलजा हैं, दिल के मालिक, जान के मालिक, कमरे मालिक, घर के मालिक, महल के मालिक, मजलिस के मालिक, घर का मालिक क्यों है, चाहे जा चाहे ना जा, मामला उनका है, हमें चाहे ना हो। हम ही कहाँ कहते हैं कि वो आते, हम ये कहते हैं कि आ सकते। एक बात पक्की बता दूं, हम लोग रसूल को देखकर नहीं खड़े होते या नबी सलाम अलैहि कहते हुए ना, कभी रसूल को देखकर खड़े हुए हो? ताकि हम सच्ची सच्ची बता दें, चाहे किसी को अच्छा लगे खराब लगे, सच्ची सच्ची सुन। नबी को देखकर हम लोग नहीं खड़े हो। जब मिला शरीफ हो रहा था ना, सब झूम झूम के दरूद पढ़ रहे थे, झूम झूम के सलाम पढ़ रहे थे, और सब बैठे हुए थे। मीरा खां पार्टी बैठी थी बकौल हमारे ज़ख़म मिल्लत के, मुनासिर अहले सुन्नत के, रसूल की पार्टी के लोग बैठे थे। रसूल का जिक्र हो रहा था, अब जिक्र हो रहा था, बैठे हुए नबी आ गए। रूहानियत पाके मुस्तफा जलवागर हुई, रूहानियत पाके मुस्तफा जलवागर हुई, नबी आ गए। अब मिलाद पढ़ने वाले ने देखा ही नहीं, देखे नहीं, वो मिलाद ही पढ़ते रहे, सलामी पढ़ते रहे, दरूद पढ़ते रहे, बैठे ही रहे। उसी मिलाद में एक वली था, अल्लाह का वली, एक अल्लाह का वली था, वली ने देख लिया, वो वली था, सब सुन्नी थे, उसी ने वली था, वली ने नबी को देखा, वली ने अपनी चश्मे विलायत से, he saw the face of the prophet by his eyes, उसने नबी को देखा। जब वली ने नबी को देखा, वली खड़ा हो गया, वली खड़ा हो गया, और जब वली खड़ा हुआ तो सुन्नियों ने वली को देखा कि वली खड़ा है, वली खड़ा है, तो सब सुन्नी खड़े हो गए। हम कहाँ कहते हैं कि हमने नबी को देख के हम खड़े हुए हैं, हमारी जमात से तो वली को देख के खड़े हुए हैं, वली को देख कर। हमने अपने पाकिस्तान के वली को देखा खड़ा है, हिंदुस्तान के वली को देखा खड़ा है, कश्मीर के वली को देखा खड़ा है, पंजाब के वली को देखा खड़ा है, बंगाल के वली को देखा खड़ा है, तो हम वली को देखकर खड़े हुए। नबी आए तो वली ने देखा, वली खड़ा हो गया, और वली जब खड़ा हुआ तो सुन्नियों ने देखा, सुन्नी खड़े हो गए तो खड़े हो गए। भाई हम लोग खड़े होंगे, और जिसके इज्तिमा में नबी जाता नहीं, वली होता नहीं, वो काहे को खड़े हो? फिर भी एक बात अपनी जगह पर है, हे पैगंबर, आप कब्र में आते हैं तो दिखाई पड़ते हैं, आप कब्र में आते हैं तो नजर आते हैं, आपका मुशाहिदा होता है, हम अपनी आंखों से, माथे की आंखों से आपको देखते हैं। जब कब्र में आप आते हैं तो दिखाई पड़ते हैं, मिलाद में आते हैं तो दिखाई क्यों नहीं पड़ते? सरकार एक बार मिलाद में दिखा पड़ जाइए तो प्रॉब्लम ही हल हो जाए, सारा मसला ही हल हो जाए, सारी पोजीशन ही सॉल्व हो जाए। या रसूल अल्लाह, आप कब्र में दिखाई पड़ते हैं, मिलाद में दिखाई पड़ जाइए। अगर नबी मिलाद में दिखाई पड़ जाए, आज तुम फैसला करके उठो, आज तुम फैसला करके उठो। अगर नबी आज यहाँ दिखाई पड़ जाए, सब मानेंगे कि नहीं? सब मानेंगे
मिलाद में नबी दिखाई पड़ जाए तो सब मानेंगे। ऐसा मैं भी सोच रहा था, ऐसा ही सोच कर मैं सुनहरी जारी के करीब पहुंचा। मेरा दिल धड़क रहा था, जबान सिए हुए आंखों की जबान बोल रहा था, मैं जानता हूँ कि शायद इनके पास आएगा तो ये झिड़केंगे नहीं। इसी भरोसे पे मैं वहां पहुंचा। या रसूल अल्लाह, आपसे मैं कुछ कहना चाहे, दिल में सोच रहा हूँ चल के नबी से कह दूं, या रसूल अल्लाह, आप जब कब्र में आ सकते हैं, कब्र के अंधेरे में आ सकते हैं, उस कवर्ड एरिया में आ सकते हैं, तो ओपन मिलाद में भी आ जाइए, खुले मैदान में भी आ जाइए, सब देख लेंगे तो मान लेंगे। मेरा एक तरफ से दिमाग बोलता है, दिमाग बोला कि अगर देख लेंगे तो सब मान जाएंगे, अगर नबी को मिलाद में देख लेंगे तो सब मान जाएंगे, ये भी मान जाएंगे, वो भी मान जाएंगे, उसको सुन्नी भी मान जाएगा, नजदी भी मान लेगा, जो भी देखेगा मान लेगा। दिमाग ये बोला, तब तक दिल ने दिमाग को रास्ता दिखाया कि तू भूल रहा है दिमाग नबी को, तो अदाब हाशमी अदाब नबी के सामने तू ये गुजारिश कर रहा है, हाँ, कि हे नबी आप दिखाई पड़िए सब मान लेंगे, नबी को देखेंगे तो सब मान लेंगे। हमने कहा हाँ, मिलाद में देखेंगे तो मानेंगे नहीं, कहा देखने से मानना अगर जरूरी होता तो बोल, अबू जहल ने देखा कहाँ माना, अबू लहब ने देखा कहाँ माना, बदमाश शैतान ने देखा कहाँ माना। नबी देख करके मानने की चीज नहीं है, दिल में बिठा के रखने की चीज है। मैं जानना चाहता हूँ, मिलाद में आते हैं आप, दिखाई क्यों नहीं पड़ते? स्टिल क्वेश्चन अपनी जगह पर है। आप मिलाद में आते हैं तो दिखाई क्यों नहीं पड़ते, और कब्र में आते हैं तो दिखाई पड़ते हैं, कब्र में आते हैं तो दिखाई पड़ते हैं। इस्लाम ने इत्मीनान दिलाया, हाशमी तू समझा नहीं, दोनों इम्तिहान, दोनों इम्तिहान, दोनों एग्जामिनेशन, दोनों टेस्ट ऑफ फेथ, दोनों टेस्ट ऑफ फेथ, दोनों टेस्ट ऑफ योर इस्लाम, दोनों टेस्ट ऑफ योर ईमान, दोनों एग्जामिनेशन। मिलाद में दिखाई नहीं पड़ते, ये भी इम्तिहान, कब्र में दिखाई पड़ते हैं, ये भी इम्तिहान, कब्र में दिखाई पड़ते हैं, ये भी इम्तिहान, मिलाद में दिखाई नहीं पड़ते, ये भी इम्तिहान। कब्र का इम्तिहान ये है, कब्र का एग्जामिनेशन ये, मैं दिखाई पड़ूंगा, देखूं पहचानता है कि नहीं, देखूं पहचानता है कि नहीं, मैं कब्र में दिखाई पड़ूंगा, देखूं पहचानता है कि नहीं, अब मिलाद में दिखाई नहीं पड़ूंगा, देखूं मानता है कि देखूं मानता है कि नहीं। तो जो यहाँ मानता